बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी दुआ है अल्लाह करीम आप सबको इस अमल में कामयाबी अता फ़रमाए। अल्लाह करीम आपके बिछड़ों को आपसे जल्द मिलाए। जो बे औलाद हैं अल्लाह पाक उनको नेक साले औलाद अता फ़रमाए। जो कंवारे हजरात हैं अल्लाह करीम उनको जल्द अज जल्द नेक साले रिश्ते अता फ़रमाए। अल्लाह करीम आपको आपकी फ़ैमिली को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह करीम आपके वालदैन को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए। जिनके वालदैन इस दुनिया में नहीं हैं अल्लाह करीम उनकी मग़फ़िरत करे। अल्लाह करीम उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला तरीन मकाम अता फ़रमाए। आज का ये वजीफ़ा मोहब्बत का 7 गिरह वाला वजीफ़ा है। इस वीडियो को मुकम्मल गौर से और तवज्जो से सुने अगर आप इस अमल से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। मेरी हर वीडियो के ऊपर लिखा होता है कि अमल की इजाज़त के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें। आप लोग वीडियो मुकम्मल नहीं देखते, वीडियो कट करके देखते हैं। आप मुझसे लाख इजाज़त ले लें, आपको फ़ायदा नहीं होगा। फ़ायदा उसी को होगा जो आमिल की, जो उस्ताद की बात मन वन कबूल करता है, उसकी बात को मानता है। आप मेरी बात मानते नहीं हैं तो आपको फ़ायदा भी नहीं होगा। जो लोग मेरी मुकम्मल वीडियो गौर से सुनेंगे, देखेंगे, उनको मेरी तरफ से इजाज़त भी होगी, उनके लिए दुआ भी होगी कि अल्लाह करीम उनको हर अमल में कामयाबी अता फ़रमाए। मैं अभी वीडियो अपलोड बाद में करता हूँ, पहले कमेंट आ जाते हैं इसकी इजाज़त दे दें, तो इस तरह कभी भी किसी अमल का असर नहीं होगा। दुआ वही है जो दिल से निकलती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका महबूब सब कुछ छोड़कर आपके पास आ जाए, हर लम्हा आपको याद करके रोया करे, इतनी मोहब्बत करे जितनी आप उससे मोहब्बत करते हैं उससे 1000 गुना ज़्यादा, वो अपनी फैमिली को छोड़ने के लिए मजबूर हो जाए, वो दुनिया में किसी की बात भी ना सुने सिवाय आपकी, हर बात आपकी माने, आपका हर हुक्म माने, पागल और मजनून होकर आपकी मोहब्बत में गर्क हो जाए। आप जो कहें वो हरफ़े आखिर हो। आप कहें, आप दिन को रात कहें तो वो रात कहे, आप रात को दिन कहें तो वो दिन कहे। शदीद मोहब्बत करने वाला अमल है। कामिल यकीन और तवज्जो के साथ अगर किया जाए तो आपको कभी भी मायूसी, नाकामी नहीं होगी। अगर आप चाहते हैं कि आपका महबूब आपसे मोहब्बत करे, आपको शादी का पैगाम भेजे, उसके घर वाले नहीं मानते तो फिर भी ये अमल किया जा सकता है। मियाँ बीवी की नाराज़गी दूर करने के लिए शोहर अपनी बीवी के लिए कर सकता है कि उसकी बीवी बेहद उससे मोहब्बत करे, दुनिया में अपने शोहर के अलावा कभी किसी गैर मर्द को ना देखे। बीवी अपने शोहर के लिए कर सकती है कि शोहर उसको इतनी मोहब्बत करे कि उसके अलावा उसको अपने घर वाले भी नज़र ना आए, उसको दुनिया में कोई भी गैर औरत नज़र ना आए, यानी अपनी बीवी के अलावा कभी किसी की बात ना माने, कभी किसी की बात ना सुने, तो उसकी बीवी भी अमल कर सकती है। वालिदैन अपने बच्चों के लिए, जो घर से भागे हुए बच्चे होते हैं, उनके लिए भी अमल किया जा सकता है। किसी की लड़की या लड़का अगर घर से भाग गया हो, चाहे उन्होंने निकाह भी कर लिया हो, उनको वापस लाने के लिए भी अमल किया जा सकता है। शदीद मोहब्बत पैदा करने के लिए इस तलीसम को आप कामिल यकीन से करें तो आपको कभी भी किसी दूसरे अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर आपका यकीन कामिल ना हुआ तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकता। मेरा ज़ाती तजर्बा है, बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप चाहते हैं कि महबूब आपसे मोहब्बत करे तो उसके लिए आप 7 अदद नीले रंग का धागा लें, सर से लेके पाँव तक 7 धागे नाप लें, आप अपने कद के बराबर नाप लें। अब उसके बाद आप कुरान मजीद खोल कर सूरत यासीन खोलें। पहले आप 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। सबसे पहले हस्बे तौफीक सदका अदा करें। बावजू हालत में तन्हाई में बैठकर आप ये अमल करें। ये अमल आप हफ्ता और मंगल के दिन के अलावा किसी भी दिन ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद कर सकते हैं। आप मस्जिद में बैठकर कर सकते हैं, आप घर में बैठकर कर सकते हैं। अमल के दौरान बोलना नहीं है। बहुत ज़्यादा मजबूरी हो आप इशारे से जवाब दे सकते हैं, इसके अलावा नहीं। अगर आप बोलेंगे, बात करेंगे, इस अमल का असर ख़त्म हो जाएगा। ज़ोहर की नमाज के बाद 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें।
اب وہ ساتوں دھاگے اکٹھے کر کے اپنے پاس رکھیں، سورت یاسین شریف پڑھنا شروع کریں۔ جب پہلی مبین پر پہنچیں تو آپ کہیں بستم خواب چین و آرام، عقل ہوش و حواس، شدید الحب، فلاں بن فلاں، فل فور، فلاں بن فلاں سے شدید دلی جانی محبت کرے۔ پہلے فلاں بن فلاں پر آپ محبوب کا اور اس کی والدہ کا نام لیں۔ اگر محبوب کی والدہ کا نام معلوم نہ ہو تو آپ صرف محبوب کا نام لیں۔ الحب آگے طالب اپنا اور اپنی والدہ کا نام لیں۔ آگے بحق یا قابضو یا قابضو یا قابضو 3 مرتبہ کہے۔ بستم خواب چین و آرام، عقل ہوش و حواس، شدید الحب، محبوب کا اور اس کی والدہ کا نام۔ الحب آگے طالب اپنا اور اپنی والدہ کا نام لے۔ بحق یا قابضو یا قابضو یا قابضو پڑھنے کے بعد ساتوں دھاگوں کے اوپر ایک ساتھ گرہ لگائے، گرہ لگاتے ہوئے پھونک اس گرہ کے اندر کس دیں۔ اب پھر شروع سے پڑھیں یاسین والقرآن الحکیم۔ دوسری مبین پر جا کر یہی الفاظ دوبارہ دہرائیں، دوسری گرہ لگاتے ہوئے پھونک جو ہے گرہ کے اندر کس دیں۔ اب پھر شروع سے پڑھیں یاسین سے، پھر تیسری مبین پر جا کر یہی الفاظ دوبارہ دہرائیں اور تیسری گرہ لگاتے ہوئے گرہ کے اندر پھونک کس دیں۔ ہر گرہ کے اندر پھونک مارنی ہے، ساتھ ہی اس گرہ کو کس دینا ہے۔ پھر شروع سے پڑھیں چوتھی مبین پر نام لیں، پھر شروع سے پڑھیں 5ویں مبین پر نام لیں، پھر شروع سے پڑھیں 7ویں مبین پر جا کر پھر یہی الفاظ دہرائیں، پھر شروع سے پڑھیں اور 7ویں مبین پر جا کر یہی الفاظ دہرائیں۔ بستم خواب چین و آرام، عقل ہوش و حواس، شدید الحب، محبوب کا اور اس کی والدہ کا نام۔ الحب آگے طالب اپنا اور اپنی والدہ کا نام لے۔ بحق یا قابضو یا قابضو یا قابضو 7ویں گرہ کے اوپر پھونک مارے اور گرہ کو کس دے۔ اب آخر میں کچھ آیتیں جو بچ گئی ہیں، اب آپ وہیں سے ان کو آگے پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد جو مکمل ہو گئی، اب پھر آپ اسی طرح نام لیں۔ بستم خواب چین و آرام، عقل ہوش و حواس، شدید الحب، محبوب کا اور اس کی والدہ کا نام۔ الحب آگے طالب اپنا اور اپنی والدہ کا نام لے۔ بحق یا قابضو یا قابضو یا قابضو پڑھنے کے بعد اب آپ یہی پھونک پورے دھاگے کے اوپر مار دیں۔ اب اس دھاگے کو رات کو سوتے ہوئے اپنے تکیے کے نیچے رکھیں، صبح اٹھ کر اس دھاگے کو جلا دیں۔ اگلے دن ظہر کی نماز کے بعد پھر آپ نئے 7 دھاگے لیں، ان کے اوپر پڑھیں، دھاگا اپنے پاس رکھیں، رات کو تکیے کے نیچے رکھیں، صبح اٹھ کر دھاگے کو جلا دیں۔ 7 دن لگاتار کریں۔ میں اس عمل کی اگر آپ کو گارنٹی بھی دوں تو انشاءاللہ یہ غلط نہیں ہوگا۔ میں نے آج تک کسی عمل کی گارنٹی نہیں دی، اللہ کے بھروسے میں آپ کو اس عمل کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے سے عمل کیا، ضدی سے ضدی محبوب آپ کی محبت میں تڑپ جائے گا، اتنی شدید محبت کرے گا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ آپ حیران ہو جائیں گے کہ محبوب سب کچھ چھوڑ کر آپ کے پاس دوڑ آئے گا، آپ جو کہیں گے آپ کی ہر بات مانے گا۔ اگر کسی کی بیوی ناراض ہو کر میکے بیٹھی ہو یا طلاق کا اس نے دعویٰ دائر کیا ہوا ہو، اس کا شوہر یہ عمل کرے، انشاءاللہ اس کی بیوی الٹے پاؤں واپس آ جائے گی۔ اگر کسی کا شوہر اس کو لینے نہیں آتا تو اس کی بیوی یہ عمل کرے، انشاءاللہ اس کا شوہر دوڑتا ہوا جائے گا اور اس کو لے آئے گا، چاہے اس کے والدین روکیں، اس کے بہن بھائی روکیں، وہ کسی کی باتوں میں نہیں آئے گا۔ اگر آپ کا کوئی سخت ترین دشمن ہے، اس کو اپنا غلام بنانے کے لیے، دشمنی کو محبت میں بدلنے کے لیے بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لڑکی یا لڑکے کے گھر والے خود رشتہ لے کر آئیں تو اس نیت سے یہ عمل کریں تو انشاءاللہ وہ آپ کے گھر خود رشتہ لینے کے لیے آئیں گے۔ یہ عمل میں نے ہزاروں بار تجربہ کیا ہے، جتنے بھی لوگوں کو بتایا ہے، الحمدللہ 1000% مجرب اور درست ہے۔ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا، آپ کو کبھی بھی مایوسی ناکامی نہیں ہوگی۔ میری دعا ہے اللہ کریم جو بھی اس عمل کو جائز کام کے لیے استعمال کرے، اللہ کریم اس کو کامیابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔